हेलो दोस्तों, अफगान भाई हूं। गुमा की नई सीधी बात। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की तरफ से जो ड्रामे हो रहे हैं T20 वर्ल्ड कप के लिए, उस ड्रामों में एक और ड्रामा इजाफा, और ये ड्रामे को टाइटल देते हैं हम 80वीं मुसलमान तो 80वीं मुसलमान। जी हाँ दोस्तों, करेक्ट सुना। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड 2 दिनों से लगातार ट्राई कर रहा है उस क्रिकेट बोर्ड के साथ बातें करे जिसके चेयरमैन मुसलमान है, और कहते हैं कि 80वीं मुसलमान तो 80वीं मुसलमान, आ जाओ, करते हैं बाइकआउट, करते हैं खराब हिंदुस्तान का वर्ल्ड कप। लेकिन ये नहीं कर सकते। दोनों ने कह दिया है, UAE और सिंगापुर दोनों ने कह दिया है कि हमारे ताल्लुकात BCCI से अच्छे हैं और अच्छे होने चाहिए, और हम नहीं करेंगे ये काम। और बात रही अफगानिस्तान की, अफगानिस्तान के साथ तो ये बातें भी नहीं कर सकते हैं, क्योंकि इनको पता है कि जवाब बहुत ज्यादा करारा मिलेगा और जवाब बहुत ज्यादा खतरनाक, क्योंकि हिंदुस्तान और अफगानिस्तान बाई बाई, दोनों तबाही तबाही, और पाकिस्तान है बेकारी बेकारी। जी हाँ दोस्तों, अब ये जो डेडलाइन है मंडे तक है, लेकिन कई बेकारी कह रहे हैं कल से कि आज फ्राइडे को ये अनाउंसमेंट होगा कि पाकिस्तान करेगा बायकॉट या नहीं। ये नहीं होने वाला। ये लोग खींचेंगे, मंडे तक ही खींचेंगे, क्योंकि रोटी रोजी की सवाल है भाई। वहां पर जीव टीवी पर बैठकर ये मंडे तक ये बातें चलेगी, ये कहेंगे कि हिंदुस्तान को इस तरह किया, हिंदुस्तान को इस तरह किया। ये होगा मंडे को अनाउंस, और मंडे को ये लोग कहेंगे कि हम खेलेंगे या नहीं खेलेंगे। जरूर खेलेंगे। पाकिस्तान के साथ कोई चॉइस ही नहीं है। पाकिस्तान ना कर ही नहीं सकता। स्टार्ट में कई से स्टार्ट हुआ कि हम करेंगे बायकॉट और हम करेंगे सपोर्ट बांग्लादेश को। जवाब वहां से मिला, अगर आप सपोर्ट करोगे बांग्लादेश को और बायकॉट करोगे तो फिर आपका भी खुलासा होने वाला है। सारे पैसे गए जो ICC से मिलने वाले हैं, जो इनडायरेक्टली हिंदुस्तान दे रहा है ICC को, और आपको मिल रहे हैं। आपका PSL भी तबाह और आपकी सारी क्रिकेट की ऐसी की तैसी हो जाएगी, ना ही आप कोई सीरीज खेल सकोगे। उनके बाद ये लोग कहने लगे कि ना ना, हम तो जाएंगे। जैसे किसी को भी नहीं कहा है, लेकिन ऑस्ट्रेलिया वालों के साथ इकट्ठे ही टिकट खरीदी है। ऑस्ट्रेलिया वालों ने पेमेंट किया है कई खिलाड़ियों का। बबरू आजम की टिकट की पैसे ऑस्ट्रेलिया वालों ने दी है। ये बेकारी तो हर एक जगह में अपने आप को आगे करते हैं। ऑस्ट्रेलिया इसलिए कह रहा हूं कि ऑस्ट्रेलिया है पाकिस्तान में T20 सीरीज खेल रहा है। ऑस्ट्रेलिया जब जाएगी डायरेक्टली वहां से श्रीलंका या हिंदुस्तान, और वहां पर के लिए T20 वर्ल्ड कप, तो पाकिस्तान उनके साथ इकट्ठा होगा और वहां पर जाएगा। यहां पर टिकट में बहुत ज्यादा बचत किया है भाई साहब। ये लोग ये भी करते हैं। फिर जब बात आई कि इन लोगों को नुकसान होने वाला है, तो कह दिया कि ना, हम जाएंगे लेकिन हिंदुस्तान के साथ नहीं खेलेंगे। अभी यही मोहसिन वहा जो आपका है, इसने खुद ही लिखा था चैंपियंस ट्रॉफी के दौरान कि हम 2027 तक नेचुरल वेन्यू पर खेलेंगे और हिंदुस्तान के साथ हम खेलेंगे, कुछ भी हो जाए हम खेलेंगे। तो ये ना नहीं कर सकते। अगर ना कह दिया तो समझो कि पाकिस्तान बाहर वर्ल्ड कप से। वहां पर पॉइंट गए। फिर अमेरिका से ये लोग जीत नहीं सकते हैं, और नीदरलैंड का मैच तो वो उसमें भी ना डाउट है कि पाकिस्तान जीत सकता है या नहीं। जिस तरह अभी खेलता है, तो मुझे तो बहुत ज्यादा बड़ा वाला डाउट है। तो ये भी नहीं हो सकता है। फिर ये लोग कहने लगे कि हम ना ब्लैक बैंड बांध देंगे। अगर ब्लैक बैंड बांध दी तो इन लोगों को वहां पर भी जुर्माना हो सकता है, वहां पर भी पाबंदी लग सकती है। अब इनसे भी ये लोग भाग रहे हैं कि नहीं, कोई और जुगाड़ ढूंढते हैं। किसी और तरीके को अपनाया, कह दिया कि हम जाएंगे वहां पर। वो ऑपरेशन सिंदूर के बाद जो हिंदुस्तान ने एशिया कप में इनको कह दिया था कि आप हो दहशतगर्द, उनका जवाब देना है। इनको पता है कि हिंदुस्तान से तो नहीं जीत सकते हैं। इनके क्रिकेटर कह रहे हैं कि हमको अगर नीदरलैंड से भी जीत गए तो कह दो कि ये हमने इसके लिए डेडिकेट किया है, जैश मोहम्मद और लश्कर तैयबा का नाम लेंगे ये लोग। ले लो भाई, जो हकीकत है वो सारी दुनिया के सामने। खुद ही आपके जरदारी ने कह दिया कि हम चुप थे बंकर में। जरदारी से याद आया, ये मोहसिन नकवी पहले गया था, बातें की वहां पर कटोरे के साथ। कटोरे ने कह दिया जो करना है करो, हमारा क्रिकेट से क्या लेना देना। जब हम एक्स पर कोई पोस्ट भी करते हैं, आपके कहने पर करते हैं, हम पढ़ते भी नहीं है, आप रवाना करते हो, हम कॉपी पेस्ट करके वहां पर एक्स पर लगाते हैं। तो बंदा गया, फारिग हो गया वहां से, और गया आसिफ अली जरदारी। आसिफ अली जरदारी तो नशे में है 24 घंटे। वो चर्स के नशे में
کسی اور الگ سی دنیا میں تھا, اس نے بھی کہہ دیا جو کرنا ہے کرو. پھر بات ہی کی رمیز راجہ اور نجم سیٹھی کے ساتھ. نجم سیٹھی اور رمیز راجہ نے کہہ دیا کہ ارے چوتیے مت کر یہ کام مت کر, یہ بہت زیادہ نقصان ہونے والا ہے. ہندوستان کے ساتھ پنگا نہیں لینے کا, ہر کسی کے ساتھ پنگا لینے کا, لیکن ہندوستان کے ساتھ نہیں لینے کا. اگر ہندوستان کے ساتھ لیا تو ہندوستان آپ کی کرکٹ کی ایسی کی تیسی کرے. تو وہاں سے بھی جواب ملا. اب محسن نقوی کو پتا نہیں ہے کہ وہ کیا کرے. یہ بھی سوچ رہے ہیں کہ اگر ہم نے نیدرلینڈ یا امریکہ سے غلطی سے میچ جیتا تو وہاں پر ہم کہہ دیں گے کہ یہ ڈیڈیکیٹ ہے بنگلہ دیش کو, بنگلہ دیش کے ساتھ ہم کھڑے ہیں. اور وہاں پر بنگلہ دیش کے لوگ اسی کے لیے ہی بیٹھے ہیں کہ جس دن پاکستان آؤٹ ہم ہوں گے ان. وہ اس بات کے لیے ویٹ کر رہے ہیں کہ پاکستان کسی نہ کسی طریقے سے یہاں سے آؤٹ ہو جائے, بائے بائے کا ٹاٹا ہو جائے, ہم آ جائے ان. بیکاریوں توڑے سمجھ جاؤ, یہ محسن نقوی آپ کے دیش کی سیکیورٹی نہیں کر سکتا, وہاں پر اپنا جاب نہیں کر سکتا. آپ نے 3 4 جابز دی ہے اس کو, وہ کس جاب پر بھی سکسیسفل نہ رہا. پھر بھی آپ کہہ رہے ہو میڈیا پر بیٹھ کر کے ہمارا محسن نقوی ٹھک کر دے رہا ہے ہندوستان کو, BCCI کو جواب دے رہا ہے. وہاں پر ایک بندہ بیٹھا ہے, ان کا نام ہے جے شاہ, اور جب ان کا نام جو وہ کہتا ہے کہ ہمارا جب اتھا ماجی سٹک لی تو پھر آپ کی نہ سب کچھ پٹک لی. جے شاہ سر کی اگر اتھا ماجی سٹک لی تو پاکستان کی سب کچھ پٹک لی. بنگلہ دیش تو چھٹی کر لی تو آپ کی نہ سب کچھ پٹک جائے گا. آپ کا کرکٹ, آپ کا فیوچر جو ایرو گیرو نے تو کہہ رہا, وہ جو کرکٹ نہیں کھیل سکتا ہے, نہ ہی کوئی IPL میں خریدتا ہے, وہ آتا تھا آپ کی پٹے شلوار کرکٹ لیگ کے لیے, وہ بھی نہیں آئے گا. وہ بھی کہہ دے گا کہ باڑ میں جائے آپ کا لیگ, باڑ میں جائے آپ کا کرکٹ, ہم کو تو لینا دینا اگر ہے ہندوستان سے, کیونکہ وہاں پر ہمیں پیسے ملتے ہیں, سیکیورٹی ہے وہاں پر. یہاں پر اگر آ جائے سری لنکا کی ٹیم کی طرح, ہم پر بھی کوئی نہ کوئی اٹیک کر, تو پاکستان نہ بائیک آؤٹ کر سکتا ہے, نہ ہندوستان کے میچ کے بائیک آؤٹ کر سکتا ہے. یہ لوگ جائیں گے وہاں پر کھیل لیں گے, وہاں پر ہاریں گے, پھر منہ کالا کر کے واپس آئیں. یہ پاکستان کی کرکٹ ٹیم کی T20 ورلڈ کپ کی جرنی ہوگی. اب سے ہم خلاصہ کرتے ہیں. اور یہ جو 48 آورز 72 آورز یہ ڈیڈ لائن کی بات ہی یہ پاکستانیوں کو اچھی لگتی ہے, کیونکہ روٹی روزی آتی ہے بھائی. یوٹیوب پر ویڈیو لگا دو, ہندوستانی آتے ہیں, دیکھتے ہیں کہ پاکستانی T20 ورلڈ کپ کے بارے میں کوئی اور نیا ڈرامہ. اب یہ جو نیا ڈرامہ آیا ہے ریلیجن کے بیس پر, 80 مسلمان تو 80 مسلمان, سنگاپور کے ساتھ بھی بات کرو, اس کے UAE کے ساتھ بھی بات کرو کہ ہمارا مانو کیونکہ ہم مسلمان ہیں. یہ اب ایک دن 2 دن چلے گا, پھر ان کے بعد ایک نئی خبر آئے گی اور منڈے کو یہ لوگ کہہ دیں گے کہ نہ ہم تو جائیں گے, ہم تو ناٹک کر رہے تھے. محسن نقوی کو تھوڑا وائرل ہونا تھا, پاکستان کرکٹ کے نام کو, نہ پاکستان کا نام آنا چاہیے تھا اس T20 ورلڈ کپ میں, کیونکہ یہ لوگ کو تو پتا ہے کہ بنگلہ دیش کے معاملے میں اگر آپ نے سپورٹ کرنی تھی تو ایک سٹیٹمنٹ دینا تھا. اتنا کھینچ رہے ہیں صرف اس لیے کہ یہ لوگ وائرل ہو جائے, ان لوگوں کا نام T20 ورلڈ کپ میں زیادہ سے زیادہ لوگ لے لیں. آپ کا نام ہمیشہ ہر ایک ایونٹ میں زیادہ سے زیادہ لوگ لیتے ہیں, کیونکہ آپ اس طرح کارنامے کرتے ہو. جیسے T20 ورلڈ کپ میں امریکہ کے اگینسٹ آپ ہار گئے, وہاں پر آپ کے کارناموں کی باتیں اب تک ہمیں یاد ہے, اب تک کر رہے ہیں. تو اس کے لیے آپ کو نہ فکر نہیں ہونا چاہیے, آپ کی فکر مند نہیں ہونا چاہیے آپ کو. تو دوستو ہمارا اوپینین یہی ہے کہ, اور ہمارا اوپینین کیا, ہمارا یہی کہنا ہے بھائی کہ یہ لوگ جائیں گے وہاں پر کھیلیں گے, وہاں پر انڈیا کے ساتھ بھی کھیلیں گے, ہاریں گے, واپس آ کر یہاں پر پھر بات کریں گے. فرحان نے بھائی صاحب ایک چکا مارا تھا, اس پر ڈاکومنٹری بنائیں گے. یہ پاکستان کا قصہ ہے. آپ کی سپورٹ کی ضرورت ہے, جیسے ہمیشہ جس طرح ہمیشہ کرتے ہو. اور یہ تھی ہماری ویڈیو, آپ کا اوپینین بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. ٹوک کو کمنٹ باکس میں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. لاسٹ میں یہی کہنا چاہتے ہیں ایک بار پھر, جو پاکستانیوں کو بہت زیادہ درد ملتا ہے, جے ہند, جے افغانستان, جے بھارت, جے افغانستان, جے ہندوستان, جے افغانستان.